मुअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, आज की वीडियो में हम सूरत मरियम का आखिरी लेसन मुकम्मल तजवीद और तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना सीखेंगे। आप लोग या आपके बच्चे अगर घर बैठे कुरान मजीद को सही तजवीद और तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। तो चले आए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यौम नहशुरुल मुत्तक़ीना इलर रहमानि वफ़दा। यौम नह, यहाँ हा को इसके मखरज से सही तौर पर अदा करेंगे। नहशुरुल मुत्तक़ीन, कॉफ को पूरा अदा करेंगे और इसको याए मद्दा के साथ मिलाते हुए खींचकर अदा करेंगे। मुत्तक़ीन इलर रहमानि वफ़दा, इलर रहमानि वफ़दा। वनसूक़ुल मुजरिमीन, वनसूक़ुल मुजरिमीन इला जहन्नम, नून मुशद्दद पर गुन्ना करेंगे। इला जहन्नम विरदा, यहाँ पर आयत मुकम्मल हो रही है। वक़फ़ करेंगे तो वक़फ़ की सूरत में दाल पर एक ज़बर अदा करेंगे और इसको एक अलिफ मिकदार खींचकर अदा करेंगे। इला जहन्नम विरदा, ला यमलिकून शफाअत, लाम को अलिफ मद्दा की वजह से खींचकर अदा करेंगे। ला यमलिकून शफाअत इल्ला मन इत्तखज़, इल्ला मन इत्तखज़ इंदर रहमानी, यहाँ नून साकिन पर इख्फा करेंगे, यानी नून की आवाज को नाक में छुपाकर अदा करेंगे। इंदर रहमानी अहदा वक़ालू इत्तखज़र रहमानु, वक़ालू इत्तखज़र रहमानु वलदा। अब यहाँ पर आप लोग ये वाव देख रहे हैं, ये वाव रस्मुल ख़त है, इसको अदा नहीं किया जाएगा। लाम को ता मुशद्दद के साथ मिलाएंगे। लाम ता पेश लुत ता ज़बर ता। वक़ालू इत्तखज़र रहमानु वलदा, लक़द जिअतुम शैअन इद्दा, यहाँ जीम को हमजा साकिन के साथ मिलाएंगे तो झटके के साथ अदा करेंगे। लक़द जिअतुम शैअन इद्दा, शैअन इद्दा। तकादुस समावातु, मीम को और वाव को खड़ी ज़बर की वजह से खींचकर अदा किया जाएगा। तकादुस समावातु यतफ़त्तरन, ता और तो इन दोनों में फर्क करके अदा करेंगे। यतफ़त्तरन, यतफ़त्तरन मिन्हु वतनशक्कुल अर्ज़ु, वतनशक्कुल अर्ज़ु, यहाँ भी नून साकिन पर इख्फा करेंगे। वतनशक्कुल अर्ज़ु वतखिर्रुल जिबालु, इस लफ्ज़ के हिजे इस तरह से करेंगे। वाव ज़बर वा, ता ज़बर ता, वाता, खा रा ज़ेर खिर, रा लाम पेश रुल, वतखिर्रुल, वतखिर्रुल जिबालु हद्दा। अन दअऊ लिर्रहमानि वलदा वमा यंबगी, यहाँ नून को मीम के साथ बदल कर अदा करेंगे। इसकी वजह यह है कि नून साकिन के फौरन बाद बा आ गई है तो यहाँ पर इक़्लाब होगा, यानी नून साकिन को मीम के साथ बदल कर अदा करेंगे। यंबगी लिर्रहमानि, लिर्रहमानि अन यत्तखिज़ वलदा,
ان کل من فی السماوات، یہاں نون ساکن پر بھی اخفا کریں گے اور اس کے بعد یہاں نون ساکن پر بھی اخفا کیا جائے گا، یعنی نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر ادا کیا جائے گا. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن. یہاں حمزہ کو کھڑی زبر کی وجہ سے کھینچ کر ادا کریں گے اور تا کو را مشدد کے ساتھ ملائیں گے. آتی الرحمن عبدا عبدا لقد احصاهم وعدهم عدا وَكُلُّهُمْ آتِيهِ. تا کو یا ساکن کے ساتھ ملاتے ہوئے کھینچ کر ادا کریں گے. آتیہ یوم القیامت فردا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات. اب یہاں پر دیکھیں گے یہاں پر بھی واو خالی ہے، یہ واو بھی رسم الخط ہے، اس کو بھی ادا نہیں کیا جائے گا. لام کو صاد مشدد کے ساتھ ملا کر ادا کریں گے. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدًّا فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ. فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدًّا. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ. اب یہاں پر آپ لوگ دیکھیں کہ علامات وقف ہے، یہاں پر وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں نون کو ساکن کر دیں گے. یہاں پر اکثر لوگ تلاوت کرتے ہوئے یعنی وقف کی صورت میں یہاں پر مسٹیک کر دیتے ہیں، تو آپ لوگوں نے اس لفظ کو مکمل توجہ کے ساتھ سیکھنا ہے. یہاں پر وقف کی صورت میں ادائیگی اس طرح سے ہوگی: قاف را نون زبر قرن من قرن، نون ساکن پر یہاں پر اخفا کریں گے. قبلہم من قرن وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ مِنْ أَحَدٍ. اب یہاں آپ لوگ نون ساکن دیکھ رہے ہیں، یہاں نون ساکن پر اخفا نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ نون ساکن کے فوراً بعد حروف حلقی میں سے یہاں پر حمزہ ہے، تو یہاں نون پر اظہار کریں گے، یعنی نون کی آواز کو ظاہر کر کے ادا کریں گے. من اور ناک میں چھپا کر اس طرح سے ادا ہوتا ہے من. تو یہاں پر ہم نے ناک میں نہیں چھپانا بلکہ ظاہر کر کے ادا کرنا ہے نون کو، اور اس طرح سے ادا کریں گے. من احد او تسمع لهم رکزا. اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا اور یہاں پر سورہ مریم بھی مکمل ہو گئی ہے. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے سورہ مریم کو مکمل تجوید اور تلفظ کے ساتھ سیکھ لیا ہوگا. ان ویڈیوز سے خود بھی فائدہ اٹھائیں اور ان ویڈیوز کو اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.